जज्बात के बहाव में बहते वो गीत, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, दिल दिया गल्ला दिल दीवाना बिन सजना के माने ना, दिल से दिल तक धड़कते लफ्ज, मोहब्बतों के सफीरों को लूट लेते हैं, ये झंग है यहाँ हीरों को लूट लेते हैं। ए दिल कमाले शौक की मंजिल पे ला मुझे, आवाज चूमने का सलीका सिखा मुझे। बेचैनियां सारे जहान की समेट कर जब कुछ न बना तो मेरा दिल बना डाला। बात तो ये भी दिल की है। बीत न जाए खामोशी से गहरी काली रातें, आओ कुछ लम्हों को कर ले दिल से दिल की बातें। लफ्जों में उलझती बातें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिलाल भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। माशाल्लाह। मैं अब बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी। मुझे ये बताइए सर कि शायरी कहाँ से स्टार्ट होती है और आपकी जिंदगी में शायरी ने कहाँ से जन्म लिया? मौसम में जो शायरी है इसके दो पहलू हैं, एक हकीकी है और एक मिजाजी है। मोहब्बत की कहानी में मोहब्बत करने वालों के सितारे मिल नहीं सकते, सितारे मिल नहीं सकते। मैं यहाँ तू वहाँ, जिंदगी है कहाँ। अगर कभी मेरी याद आए तो चांद रातों की नर्म दिलगीर रोशनी में किसी सितारे को देख लेना। अगर वो नखले फलक से उड़कर तुम्हारे कदमों में आ गिरे तो ये जान लेना वो इस्तारा था मेरे दिल का। वक्त जैसे ठहर गया है यहीं, हर तरफ एक अजब उदासी है, बेकरारी का ऐसा आलम है, जिस्म तन्हा है, रूह प्यासी है। सज्जन सोहणिया दी बड़ी याद आउंदी। सुनिए प्रोग्राम मोहसिन राना के साथ और कीजिए दिल से दिल की बात। मैं ता बैठी काग उड़ारा। अल्लाह ही अल्लाह, इको ही अल्लाह, अल्लाह ने रह जाना है। असियां कल्ले कल्ले आया ते कलियां ही टुट जाने। मेरा लगिया पब्बा पा, सुनिए प्रोग्राम मोहसिन राना के साथ और कीजिए दिल से दिल की बातें। बीत न जाए खामोशी से गहरी काली रातें, आओ कुछ लम्हों को कर लें दिल से दिल की बातें। जी हाँ, मैं हूँ मोहसिन राना, अमेरिका न्यू जर्सी से आप सबकी खिदमत में हाजिर। प्रोग्राम दिल से दिल की बातों को लेकर सुनाइए कैसे मिजाज है, ठीक तो है? अपना ख्याल तो रखते हैं? अजी अपना ख्याल रखा कीजिए। अगर आप अपना ख्याल रखेंगे तो आप दूसरों का भी ख्याल रख सकेंगे, और जब आप दूसरों का ख्याल रखेंगे तो यकीन जानिए वो जो सच्चा सोहना बादशाह है वो आपसे बहुत खुश होगा, और जब वो आपसे बहुत खुश होगा तो आपकी जिंदगी और भी खूबसूरत हो जाएगी। तो लीजिए जनाब, बढ़ते हैं प्रोग्राम दिल से दिल की बातों को लेकर एक बार फिर से। आज हमारे साथ यहाँ पे एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनका नाम मैं लेते हुए भी थोड़ा सा कतराता हूँ, मेरे दिल के बहुत करीब। मोहतरम जनाब फारूक अली खान भाई, जो हमारे प्रोग्राम का पहले भी हिस्सा बन चुके हैं, आज एक बार फिर से
हमारे इस प्रोग्राम में वो हाजिर हुए हैं और मेरी भरपूर फरमाइश पे उन्होंने शिरकत की। और सबसे पहले उनका मैं तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ। मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि यहाँ पे इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं और उनके दिल की आवाज़ जो मैं चाहता हूँ कि लोगों तक पहुँचे, लोग उनको देखें, सुने। तो लीजिए जनाब, आज हम करेंगे कोरोना वायरस के ऊपर दोबारा से फिर वही गुफ्तगू जो एक बार 3 महीने पहले भी उन्होंने गुफ्तगू की और उस टाइम किसी भी इंसान ने उनकी बातों को जो है ना रद्द अमल नहीं लिया, गौर से नहीं सुना। और हालात और वाक़ियात इस टाइम यहाँ पे ऐसे हो चुके हैं कि सब लोग अपने अपने घर में महदूद होकर रह चुके हैं। यही बात उनकी थी कि आज से 3 महीने वो लोग पहले कहते थे कि अपने अपने इंतजामात कर लीजिए, हमारे ऊपर एक ऐसा वक्त आने वाला है कि जिसको आपने ना अपनी जिंदगी में देखा है और ना कभी सुना है। तो बाकी की जो बातें हैं, उनके दिल की आवाज आज वो आप सबको सुनाएंगे और आप उनको देखिएगा और सुनिएगा कि मौजूदा जो हालात है दुनिया में, कोरोना वायरस की जो एक दुनिया है वो किस तरह से आबाद है और लोग किस तरह से अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं। लीजिए जनाब, बढ़ते हैं फारूक अली खान साहब की जानिब और करते हैं उनसे उनके दिल की बातें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साहब। फारूक भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो मेरी खुशकिस्मती कि आप इस प्रोग्राम में दोबारा से हाजिर हुए और यकीन जानिए फारूक भाई कि लोगों ने आपके प्रोग्राम को आज से 3 महीने पहले इतना सराहा, इतना अप्रिशिएट किया, इतने लाइक्स कमेंट्स आए कि मैं आपको बता नहीं सकता। सर मुझे बहुत बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बड़ी खुशी होती है मुझे सुनकर के लोगों ने ध्यान दिया। माशाल्लाह आप साइबर सिक्योरिटी एनालिस्ट से बिलोंग करते हैं। जो इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती है पूरी दुनिया में सबसे पहले, यकीन जाने वो आम इंसान और लेबर जो पूरी दुनिया में है उन तक नहीं पहुंचती। तो आप ये जो काम कर रहे हैं फारूक भाई, ये मेरी नज़र में एक बहुत बड़ी नेकी भी है, सदका जारिया भी है कि आप लोगों तक इतनी इंफॉर्मेशन जो है वो शामिल करते हैं, उनको बताते हैं कि वो अपने अपने हालात और वाक़ियात को अच्छी तरह से देख लें और ज़िंदगी का अच्छे तरीके से सामना करें। आज आप लोगों को क्या बताना चाहते हैं? आने वाले वक्त में क्या होने वाला है? वैसे तो फ्यूचर का किसी को भी नहीं पता है, जो कुछ है वो रब तआला की ज़ात को पता है, लेकिन इंसान की जो छठी हिस्स है वो उसको पहले से ही आगाही दे देती है कि भी आने वाले वक्तों में ये कुछ होने वाला है और आप इसकी तैयारी कर लीजिए। तो फारूक भाई, आपके दिल में बहुत सी चीज़ें हैं, बहुत सी बातें हैं। मैं चाहता हूँ कि आज आप दुनिया को, सुनने वालों को और जो हमें सुनते हैं, देखते हैं, लाइक करते हैं, उनको भी बताइए कि आने वाले वक्तों में ऑल ओवर दी वर्ल्ड, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे अमेरिका हो और हमारे साथ जितनी भी कंट्रियाँ जुड़ी हैं, उन सब में क्या होने वाला है। जी बिल्कुल, जैसे कि मैं पहले भी अर्ज कर किया था कुछ महीने पहले कि, और आपको पता है कि मैं पेशे के एतबार से साइबर सिक्योरिटी एनालिस्ट हूँ और हमारे पास बिजनेस इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स आम आवाम से कदरे पहले आ जाती हैं। माशाल्लाह, बहुत नज़र रखते हैं हम लोग आलमी तिजारती इदारों पर, माली इदारों पर। हम ये आइडिया लगा लेते हैं कि एक मुल्क में एक हवा किस रुख जा रही है इन्वेस्टमेंट की। तो इन चीज़ों की बुनियाद पर हमें ट्रेनिंग भी होती है कि हम अपना एक एनालिसिस देते हैं जिसके ऊपर हुकूमतें हिफ्ज़ मा तक़द्दम और पेशगी अर्ली वार्निंग सिस्टम्स को डिज़ाइन करती हैं। वाह, अगर हालात ख़राब हो जाएं तो उनको सरप्राइज या पैनिक नहीं करते, और अगर हालात ख़राब ना हो तो वो होशियार और चौकन्ना रहने से रहते हैं, जो कि उनकी जिम्मेदारी होती है। बिल्कुल ठीक है। वेस्टर्न सोसाइटी के अंदर ये नज़रिया जड़ पकड़ा है कि जो चेंज है, तब्दीली,
وہ انسان کے لیے سب سے بڑا فائدہ ہے. اور اس کے مقابلے میں مشرقی ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ چینج نہ آنا میں بہتری ہے. ہم ہمیشہ ماضی کے زمانے کو گولڈن زمانہ سمجھتے. کیا بات ہے. اور مغرب میں یہ ہے کہ آنے والا زمانہ بہتر ہوگا, آنے والی نسلوں کے لیے اچھا کر کے جائیں. تو اس تجربے کی بنیاد پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بے شک علم غیب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ نہیں ہے, مگر توکل کے زمرے میں حالات کے پیش نظر اپنا حفاظتی انتظام کرنا انسان کے لیے لازمی ہے. اور اللہ رب العزت کو چیلنج, حضرت علی علیہ السلام رضی اللہ سے کسی نے کہا کہ ایک بلڈنگ سے قریب مفہوم ہے ایک واقعے کا, اور صرف نقطہ سمجھانے کے لیے جلدی سے کر دوں کہ اگر میں وہاں سے چھلانگ لگاؤں بلند جگہ سے تو اور اللہ کا حکم نہ ہو تو میں نہیں مروں گا. تو سیدنا علی علیہ السلام رضی اللہ نے فرمایا کہ نہیں فوت ہو گئے, مگر یہ بھی یاد رکھنا کہ اللہ کو آزمانا بھی مخلوق کے لیے وہ نہیں ہے اچھی بات اللہ ہو. تو لہٰذا ہم لوگوں کے لیے بھی توکل کے معاملے میں یہ ہے کہ حالات کو رکھتے ہوئے عقل کو, جیسے انسان گھر کی چیزوں کو بجٹ کرتا ہے, بالکل مہمانوں کے آنے کے حوالے سے دعوت کا کھانا بنایا جاتا ہے بے شک ضائع نہ ہو. اسی طرح اس وقت بھی عالمی لیول پر حالات جو ہیں جس طرف جا رہے ہیں تیزی سے, وہ بڑے ہی گمبھیر اور پریشانی کی. آپ دیکھیں کہ پورے معاشرے کے اندر اس وقت کوئی خیر سگالی, کسی قسم کی پارٹی, کسی قسم کا فن, کسی قسم کا کوئی شغل نہیں لگ رہا. بالکل کسی آدمی کے چہرے پر کوئی مسکراہٹ تو دور کی بات ہے, آنکھوں میں وہ چمک بھی نہیں گئی. ہمارے ایک دوست اور بزرگ ہیں, وہ اکثر ایک بات کرتے ہیں کہ آنکھوں کی چمک, تو مجھے ان کا وہ جملہ بڑا اچھا لگتا ہے کہ لوگوں کی آنکھوں میں وہ چمک ہی نہیں ہے. کیوں کہ جدھر جاؤ ماسک پہنا ہوا ہے, دستانے پہنے میں, لگتا ہے یہ بھی آپ کے دانت نکالنے آ رہا ہے یہ بندہ. ایسی ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت ڈر کی بنی ہوئی ہے. اور سوشل ڈسٹینسنگ کو میں اس چیز پر بھی تھوڑا حیران ہوتا ہوں کہ, اور میں آج یہ بات کروں گا اور آپ کے پلیٹ فارم سے یہ بات کروں گا کیونکہ مجھے عوامی پلیٹ فارم پر بات کرنے میں زیادہ مزہ آتا ہے بنسبت کمرشل پلیٹ فارم پر. ہمیں بہت بڑی تعداد میں پیسہ دیا جاتا ہے کہ آپ کمرشل پلیٹ فارم میں بات کریں, مگر وہاں پر آپ کو بات ان کی مرضی کی کرنی ہے. کیا بات ہے, جہاں پہ آپ کو جھوٹ بتانا پڑتا ہے لوگوں کو. یہ عوامی پلیٹ فارم ہے, سوشل میڈیا, یہاں ہم کھل کے بات کر سکتے ہیں. ہر آدمی ہمارے کئی درجے قریب ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے میں اس پلیٹ فارم پر یہ بات کروں گا کہ آنے والے دنوں میں حکومتی سطح پر ایک اعلان ہوگا کہ جس چیز کو یہ وائرس کہہ کر پھیلا رہے تھے, یہ اس کا ایک پہلو ہے. جو ڈاکٹر لاشوں کو اسٹڈی کرتے ہیں آؤٹ آف سی, چائنا آپ کو پتا ہے کہ یہ کنٹرولڈ معاشرہ ہے, اس کے اندر سے ابھی پابندی بھی لگا دی ہے کہ ریسرچ پیپر نہیں چھایا ہوتا. بالکل ایسے ہی. تو یہاں جو امریکہ میں خودیاں ہوئی, اور آپ کو پتا ہی ہے کہ اللہ پاک ابھی مور دین 5 لاکھ سے جو ہے نا وہ 2 ملین سے اوپر انفیکٹڈ ہے سر. اور امریکہ کے اندر صرف ایک اسٹیٹ کے اندر جو ہے نا 10,000 سے اوپر انتقال لوگ کر چکے ہیں نیو یارک کے اندر. تو نمبر تو آپ کے سامنے ہی ہے. البتہ جو ڈاکٹر آٹوپسی کرتے ہیں اور جو فوت ہوئے ہوئے لوگوں کی لاش کو اسٹڈی کرتے ہیں, ان کے باقاعدہ اسٹیٹمنٹ آپس میں یہ چل رہے ہیں کہ یہ وائرس کے ذریعے پھیلنے والا ایک اس کا ویکٹر ہے. باڈی کے اندر جا کر یہ بیماری خون کی دشمنی کرتی ہے, خون سے. یہ ریڈ بلڈ سیل کے اندر جو ایلیمنٹ جس کے اندر آئرن ہوتا ہے, ہیموگلوبن, اور یہ میں بالکل ذرا عوامی لیول پہ بات کر رہا ہوں تاکہ سننے والے جو ہیں جلدی سے اس بات کو سمجھ جائیں. اگر کوئی اس پہ ٹیکنیکل نکتہ چینی کرے گا تو وہ بالکل صحیح کر رہے ہوں گے, کیونکہ ہمارا سامعین جو ہے, ہم سننے والے سامع جو ہے, اس کو ہم نے بات بالکل آسان پیرائی میں سمجھانی ہوتی ہے. اس کی تصدیق ایک اعلیٰ درجے کے اچھے ریسرچ سائنٹسٹ کر دیں گے کہ یہ وائرس جو ہے ہیموگلوبن پہ اٹیک کرتا ہے, جس کی وجہ سے سانس گھٹنے کی بیماری لگتی ہے, اور اس کے بعد گردوں کو نیا بلڈ پیدا کرنے کے لیے بلڈ پریشر کے معاملے میں ہائپر ایکٹیو ہونا پڑتا ہے, جس سے دل کا دورہ پڑتا ہے. اس وقت 800% دل کے پیشنٹ مریض جو ہیں وہ جو انتقال ہوئے ہارٹ اٹیک سے, اور بڑی ایک بحث بھی چل گئی تھی پاکستانی کمیونٹی میں چل گئی تھی, کیونکہ فیملیز میں تھوڑی شرمندگی بھی محسوس کی جا رہی تھی. بتاتے نہیں تھے کہ گھر کے بزرگ جو ہیں ان کو کورونا وائرس سے انتقال کیا, کیونکہ اس میں بد احتیاطی کا ایلیمنٹ ہے کہ آپ نے ضرور کہیں باہر گئے ہوں گے, لوگوں سے ملے ہوں گے, آپ نے
जो प्रिकॉशंस दी गई हैं कि भी सैनिटाइजर यूज करो, लोगों से मत मिलो, मास्क यूज नहीं किया, हैंड ग्लव्स यूज नहीं किए, बेइज्जती का सा एक जो कॉन्सेप्ट हमारी तो सोसाइटी में रहता है वो बताते नहीं थे, मगर आर्ग्यूमेंट ये शुरू हो गया कि जी नहीं जी उन्होंने तो हार्ट अटैक होया था, तो अब वो कहने लगे कि जी लोगों को हार्ट अटैक से हो रहे हैं तो वो भी कोरोना। तो हुआ ये है कि ये बीमारी दिल को भी खाती है और इसके ऊपर बाकायदा अब कुछ दिनों में आप लोगों को ये चीज मीडिया के जरिए मेन स्ट्रीम मीडिया जिसको हम मुनाफिक मीडिया कहते हैं क्योंकि वो हुकूमत की बातें करता है, इलेक्शन लड़ने हैं, स्टैब्लिशमेंट की बातें हैं, चंदे जमा करने हैं लोगों ने, तो वो बताएगा कि ये बीमारी इंसानों के न सिर्फ फेफड़ों को खा रही है बल्कि दिल के पीछे भी जाती है और दिमाग पे कितना इफेक्ट होता है इसके साथ साथ। इम्पैक्ट जो इस बीमारी का तो वैसे बैरियर वायरस क्रॉस नहीं कर सकता, मगर नफ्सियाती तौर पर जो एक बदएतमादी, यानी आप अंदाजा लगाएं कि पैसे कैश देते हुए भी आदमी जो है ना दस्ताने पहन के एक्सचेंज कर रहा है कि कैश के ऊपर जनाब कहीं वायरस ना हो। अंदाजा लगाएंगे दुनिया ने सारी ने पैसे जमा किए मगर वो पैसे भी इस वक्त बेएतबारी की कैफियत में आ। क्रेडिट कार्ड एटीएम में डालने के बाद लोग स्प्रे कर रहे हैं जी कि क्रेडिट कार्ड के ऊपर मेल आपके घर में जो आती है दिन में 4 बजे 3 बजे जो भी टाइम है उसको लोग स्प्रे करना पड़ रहे हैं। तो एक नफ्सियाती कैफियत भी बनती जा रही है। और मैं आपको ये बताऊं कि बिजनेस में हर चीज फोरकास्टिंग होती है, राइट, कि जी 6 महीने बाद, अभी देखिए ना समर में क्रिसमस के ऑर्डर बुक होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही, तो वो नहीं बुक हो रहे। 50,000 आदमी बेस्ट बाई वाले ले ऑफ कर रहे हैं क्योंकि उनके स्टोरों में क्रिसमस में रश कम होगा। नवंबर में इलेक्शन, रमजान में तरावी, ठीक है, हज, तो ये सारी चीजें प्लानिंग और फोरकास्टिंग लटक गई, ये एक उसमें आ गई है, जम गई है जो चीज। तो अब जब ये सोसाइटी जम गई और सिर्फ जरूरियात जिंदगी के ऊपर बात आकर रह गई है, और मैं आपको ये भी इशारा दे दूं कि बहुत सी जगहों पर खाने पीने के मामलात में शॉर्टेज अमेरिका में भी नजर आ रही है। के अंदर जहाँ चीजें इम्पोर्ट होके आती हैं क्योंकि वहाँ सहराई माहौल है, तो वहाँ चीजें बाहर की स्टेट से आती हैं, वहाँ पे इस वक्त थोड़ी किसी हद तक नजर भी आ रही है, लोग कंप्लेंट भी कर रहे हैं, मगर मेन स्ट्रीम मीडिया इन चीजों को जब उठाएगा तो उस वक्त तक देर हो चुकी होगी। लेकिन फारूक भाई, ऑल ओवर दी वर्ल्ड इतनी भरी कंट्री कि पूरी दुनिया में जिसके डॉलर्स चलते हैं वो कंट्री हिल कर रह चुकी है इस टाइम, उसकी जो जड़ें हैं वो भी हिल चुकी हैं। तो बाकी जो छोटी छोटी कंट्रीज हैं, खास तौर पे अब मैं चलता हूँ अपने पाकिस्तान की जानिब जहाँ से हम लोग बिलोंग करते हैं, चाहे हम लोग यहाँ के सिटीजन होल्डर हैं, लेकिन हमारा खून हमारी रगों में जो कुछ भी है वो पाकिस्तान का दौड़ता है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो पाकिस्तान में मौजूदा जो अभी हालात होने वाले हैं उसके बारे में थोड़ी सी आगाही कीजिए, क्योंकि अभी गिनती में कुछ 5 से 10 हज़ार लोग पेशेंट हैं कोरोना वायरस के ऊपर। मौजूदा हालात कैसे होने वाले हैं, लोग इस चीज से वहां पे बच पाएंगे या नहीं? नहीं, ये थोड़ा सा इसमें गलतफहमी का शिकार हो रहा है अवाम उन्नास भी और मीडिया भी, कि देखिए चाइना में नवंबर से फैली हुई बीमारी अमेरिका में आकर के मार्च में एक्सप्लोड हुआ। यस, तो इसमें एक फैक्टर है, फरवरी के लास्ट में और मार्च के स्टार्ट में ही, मार्च में पीक पे गया। बिल्कुल सही। तो इसके अंदर एक क्लस्टर टू क्लस्टर शुरू में होता है, केस टू केस, कि जी लाहौर में 1 केस था, पेशावर में 2 थे, मुल्तान में 4 थे, कराची में 8 थे। अगर उस केस टू केस अगर आपने उनको कंट्रोल नहीं किया तो फिर ये क्लस्टर टू क्लस्टर चलता है। अब पूरे अमेरिका के अंदर इसका जो फैलाव जो है वो न्यूयॉर्क में बहुत ज्यादा है, और इसकी क्या वजह है ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। और इसी तरह पाकिस्तान में, इंडिया में इस वक्त टेस्टिंग नहीं हो रही, अंडर रिपोर्टिंग हो रही है। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तानी हुकूमत भी और इंडियन हुकूमत भी इंटरनेशनल इदारों से बहुत बड़े तादाद में बिलियंस ऑफ डॉलर हुर्राबाद की मद में लेकर अपने अपनी जेब में डालकर जाने की तैयारी करते। उन लोगों को, गरीब जो होता है उसको रोने की आदत होती है, मजलूम को तो तकलीफ सहने की आदत हो जाती है। उनको पता है कि ये अवाम हमारा, देखिए वहाँ की अवाम जो है, खासतौर से पाकिस्तान की हुकूमत, आपका क्या ख्याल है कि लोगों की वोट से बनी है? अगर पाकिस्तान की हुकूमत लोगों के वोट से बने ना तो ये मजदूरों की हुकूमत होगी, क्योंकि वहाँ गुर्बत, जबकि लेबर हमेशा से पीछे चली जाती है। तो लिहाजा वहाँ पर जो एस्टेब्लिशमेंट है या पावरफुल तबका है वो एक लिहाज से वो देखें पाकिस्तान में जो बीमारी आई है
کوئی آپ کو کہے گا کہ ایران سے آئی، کوئی کہ کیونکہ چائنا کو پروٹیکٹ کرنا مقصد ہے. بالکل. حالانکہ پورے پاکستان سے چائنیز سامان گزرتا ہے، گوادر تک پاکستان میں چائنیز ملتے ہیں آل اوور دی ورلڈ، مگر ان کو کا سامان جاتا ہے. فیکٹ کو پاکستانیوں نے مفت میں لینا ہے. ٹھیک ہے، تو چائنا کو بچانا ہے تو کیا کہا کہ جی ایران سے آئی. اچھا، ایران سے بھی پہلے آئی ہے. کہاں سے؟ چائنا سے. وہ پاکستانی شاگرد اسٹوڈنٹ جن کے والدین فوج میں ہیں اور سرکاری ملازم ہیں، انہوں نے اپنے بچوں کو وایا سنگاپور موو کیا. سب سے پہلے وہ لائے لاہور میں. یہ کسی کی نظر میں نہیں ہے. یہ ہم ہی سوشل میڈیا پہ کہہ سکتے ہیں. مین اسٹریٹ پہ میں میڈیا کہے گا تو میر شکیل الرحمان کی طرح اندر بند کر دیا جائے گا. انہوں نے الزام لگایا ایرانیوں پر. ایرانیوں سے بھی پہلے سعودی عرب نے بہت بڑی تعداد میں شیعہ مجاہدین کو سیریا سے ہتھیار ڈلوا کے پاکستان جب بھیجا، پہلے وہاں سے بھی آیا، اس کے بعد زائرین سے بھی آیا، اور پھر اس سے پہلے چائنیز سے آیا، پہلے اس سے اسٹوڈنٹ سے آیا. اور اب اس وقت یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ مذہبی طبقے کے ذریعے ان کو حکومت سرکاری مذہبی طبقے کے ساتھ مل کر ان کے اجتماعات کو کنٹرول نہیں کر رہی. کل بھی علماء، سرکاری علماء نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی ہمارے اوپر لاک ڈاؤن اثر نہیں کرتا. کیوں کہ ان کو بھی پیسہ ملے گا. اگر جب فوجیاں ہوں گی وہ 1 کو 100 دکھائیں گے تو اب بڑے نمبر پہ تعداد میں چندہ ملے گا. اور آپ اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ تھرڈ ورلڈ ملکوں کے اندر سرکاری لوگ عوام کی خدمت کے لیے بیٹھے ہیں، اس کو اپنا ذہنی علاج کرانا چاہیے. وہاں پہ لوگ سرکاری اعمال جو ہوتے ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں اپنی عزت کی خاطر. چپڑاسی کی کتنی بڑی طاقت ہوتی ہے. کیا بات بتائیے. وہ لوگوں کی خدمت کے لیے نہیں بیٹھے. اگر خدمت کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں تو اوورسیز پاکستانی 70 سال سے جو پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں، تو یہ پاکستانیوں کو تو سونے میں تولا جانا تھا. تو اس لیے سرکاری اعمال پر آپ اعتبار نہیں کر سکتے. بالکل. وہ آپ کو نظر آئیں گے ایسا پریٹینڈ کرتے ہوئے. دیکھیں، پاکستان میں پولیو کی مہم چلوائی بل گیٹس کے پیسے سے. وہ پورا طبقہ موجود ہے، اس کو گلی گلی، نگر نگر، شہر شہر پتہ ہے کہ کون کہاں مستحق رہتا ہے. مگر اس اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے دور میں انہوں نے ان سب کو نظر انداز کر کے نئے چیک جاری کرنے کے لیے ٹائیگر فورس کا نام لے لیا، جن کے پاس ٹریننگ تک نہیں ہے کہ بھائی لوگوں کو اگر راشن پہنچانے جاؤ گے تو بیماری سے کیسے پروٹیکٹ کرو گے اپنے آپ کو. اور جہاں پر سندھ کے اندر جہاں راشن گیا بھی ہے، وہاں لوگوں نے 2 من کا راشن بیچ کے اپنی پسند کی چیزیں لے لی. ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہیں، لوگوں نے بنائی ہیں دکانداروں نے، کہ دیکھیں جی سندھ حکومت نے ان لوگوں کو راشن دیا اور یہ یہاں پر بیچنے کے لیے آئے ہوئے ہیں کہ ہمیں آپ کو. ابھی تک دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو اپنا مرنا بھول گئے ہیں اور ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ ہم کسی دوسرے کے منہ کا نوالا جو ہے وہ ہم اپنے پیٹ کے اندر ڈال رہے ہیں آنے والے وقتوں میں. اسی لیے اس کے بعد ایک جھٹکا اور آئے گا. میں آپ کو یہ بات سندن کہہ سکتا ہوں کہ سوسائٹی کے اندر وہ طبقے جو اپنی جان پر کھیل کر اپنی آزادیوں کے لیے بیٹھے ہیں. بالکل. کیونکہ ہمیں شک ہے کہ ایران میں یہ بیماری وہاں کے وہ نوجوان لائے ہیں جو وہاں کی حکومت سے تنگ ہیں. امریکہ کے اندر نیو یارک میں پہلا جو مریض جو آدمی بیمار ہے وہ ایرانی النسل ہے. بالکل ایسے ہی ہے. بالکل ایسے. واشنگٹن کے اندر جو آدمی آیا وہ ایران سے آئے تھے. بالکل ایسے. اب جو جراثیم یہاں پھیلا یورپ سے. اٹلی کے اندر یہ بیماری وہاں پر ریفیوجیز کو مٹانے کے لیے لائے اٹالین وہ لوگ جو اپنی حکومت کے خلاف تھے. تو اس میں اور امریکہ میں بھی آپ کو میں ثبوت سے یہ بات کرتا ہوں کہ یہاں پر بھی ایسے نوجوان پکڑے جا رہے ہیں. ایف بی آئی ان کو واچ کر رہی ہے کہ جنہوں نے اس ملک کی امیگریشن کے خلاف بات کی، انہوں نے یہاں پر بین لگوانے کی کوشش کی، اور انہوں نے اب جو ہے ڈیموکریٹس کی طاقت کو ختم کرنے کے لیے وہ طبقے متحرک ہوئے ہوئے ہیں. اس میں ایک سیاسی اینگل بھی ہے کہ اس بیماری کو ایز اے ویپن کے طور پر بھی سیاسی لوگ استعمال کرتے ہیں. اس کے ثبوت موجود ہیں. اگر کوئی شخص آپ کا سامعین بعد میں کہے کہ اس کا ثبوت صحیح ہے تو ان کو گزارش یہ ہے کہ حکومت امریکہ کی ایک پروٹیکٹیو ایجنسی ہے، فیڈرل پروٹیکٹیو ایجنسی، وہ جو امریکن بلڈنگوں کی سرکاری بلڈنگوں کی سیکورٹی فیڈرل پروٹیکٹیو ایجنسی، ان کی ویب سائٹ پہ آپ جا کر دیکھیں تو جنوری کے مہینے میں سفید فارم بالکل جو ناکسی سوچ کے ہیں ان کی ٹیلی گرام چیٹ کے اوپر بہت بڑی مہینوں کی تعداد سے ڈیٹا جمع کر کے انہوں نے ڈالا ہے کہ یہ لوگ ایک جرم لگا کے، کیڑا لگا کے، وائرس لگا کے لوگوں کو مارنے کی پلاننگ کر رہے ہیں.
یہ ثبوت موجود ہے اور یہ FBI کی باقاعدہ پرنٹڈ رپورٹ ہے، آج بھی موجود ہے، کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، یہ ثبوت دے رہا ہوں میں. تو لہذا پاکستان کے اندر بھی پرابلم، کشمیر میں بھی پرابلم، اٹلی میں بھی پرابلم، ریفیوجیز کا بہت بڑا پرابلم ہے. بھائی یہ ساری چیزیں اٹ مینس کہ ہماری اپنی ہی بنائی ہوئی ہیں اور ہم خود اپنی بنائی ہوئی چیزوں کا شکار ہو رہے ہیں. یہ ایسے ہی ہوتا ہے جیسے جب بھی انسان لالچ میں آ کر دیکھیں، سائنس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے انسانیت کو ایک تحفہ تھا سائنس، مگر ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کا بزنس ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ سائنس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا انسانیت کو ایک ہدیہ ہے. کیا بات ہے کہ آپ اس سے علاج دریافت کریں، اس سے آپ پانی کی طاقت دریافت کریں، آپ اس سے شعور حاصل کریں، خدمت کریں. مگر جب آپ اس کو ٹیکنالوجی دیکھیں، یہ آئی فون جو تھا اس کی ٹیکنالوجی علم حاصل کرنے کے لیے تھی، ہے نا، مگر انہوں نے اس کو بے حیائی اور بدماشی اور فتنے کے لیے استعمال کیا اور اس کی قیمت رکھی. اسی طرح ٹیلی ویژن جو تھا یہ اس لیے تھا کہ انسانیت کو آگاہ کیا جائے کہ دور کے حالات سے، مگر انہوں نے اس کو تیل بیچنے کا اور بے حیائی اور فحاشی کا گڑھ بنایا. تو اس لیے یہ جو چیزیں جب انسانیت کو نقصان دیتی ہیں تو اس وقت پھر اللہ تعالیٰ انسانوں کو سمجھانے کے لیے ایگزامپل سیٹ کرتے ہیں. اب افسوس کی بات یہ ہے کہ عام انسان بیماری سے ہلاک تو ہوتے ہی ہیں مگر ہم ان سے سبق نہیں حاصل کرتے جب تک کہ اجتماعی شکنجے میں نہیں آ جاتی. بے شک. تو اس وقت ہمیں دوبارہ سے ایویلویٹ کرنے کا موقع مل رہا ہے کہ ٹیکنالوجی کو ہمیں لوگوں کے لیے فلاح اور بہبود اور فائدے کے لیے فری کرنا چاہیے. اسی طرح اناج کا ذخیرہ کر کے اس کو کسی قوم کے علاوہ دیکھیں، ابھی اس وقت میری پریڈکشن یہ ہے کہ 12 مہینے میں ایک جنگ آنے والی ہے جس میں امریکہ اور چائنا دونوں مل کر ملکوں قبضہ کریں گے. اور اگر کوئی اس چیز کا ثبوت مانگتا ہے تو میں آپ کو کل رات کی ساؤتھ چائنا سی کی امریکن کی ایک فلیگ مارچ کی ہے جس میں B-52 بامبر جو نیوکلیر بم چلاتے ہیں اس کے انہوں نے 40 جہازوں کو چائنا کے ان جزائر کے اوپر سے گزارا ہے کل رات کو جہاں پر یہ کوریا کے ساتھ ایک کانفلکٹ زون ہے. بہت بڑی نیوز ہے اور یہ پرنٹڈ ہے. کیا بات بتائی آپ نے کہ یہ 12 مہینے کے اندر ایک جنگ کی طرف جائیں گے اور ملکوں قبضہ ہو. یعنی کہ یہ صرف کسی دو ملکوں کے بیچ کی جنگ نہیں ہے، یہ عالمی جنگ جو ہے وہ پوری دنیا میں جتنی بھی کنٹریز ہیں ان سب کو افیکٹ کرے گی، سائڈ لینی پڑے گی. اور افریقہ جو ہے اس کا مین وہ ہمارا خیال یہ ہے کہ افریقہ جو ہے اس کا مین محور ہے کیونکہ چائنا کی پچھلے 15-20 سال سے یہ کوشش تھی کہ پاکستان کے تھرو وہ پورے افریقہ کی اکانومی پر قبضہ کرے اور بہت سارے چھوٹے ملکوں کو چائنا نے مقروض کر کے ان پر قبضہ آلریڈی کیا ہوا ہے. وہ ان کو ادھار دے کے ان کو مقروض کر کے ٹیک اوور کر لیتا ہے جیسے کہ یہ پورٹ کو کر لیتا ہے، سنگاپور کا پورٹ، گوادر کا پورٹ. تو یہ ایک جنگ ایک عجیب و غریب قسم کی بن رہی ہے اور اس کے علامت کے طور پر میں نے یہ بھی بتا دوں کہ نیٹو نے اپنی کوئی بھی ایکسرسائز مؤخر نہیں کی. آپ دیکھیں کہ بیماری پھیل رہی ہے فوجیوں میں بھی، امریکن نیول اسٹاف بہت ہو رہا ہے مگر نیٹو نے یورپین ایکسرسائز مؤخر نہیں کی کیونکہ ان کو تھا کہ خدا نہ خواستہ ٹینشن ہوئی ایسا نہ ہو کہ کوئی مہم جوئی ہو اور حملہ کر کے کسی ملک پر کوئی ملک قبضہ کر لے. اور کل رات کی فلیگ مارچ ہے اور جو لوگ یہ پروگرام دیکھیں گے اگر وہ اس کو سرچ کرنا چاہیں انٹرنیٹ پہ نیوز میں تو ایلیفنٹ واک یہ لفظ ہے، ہاتھی کی چال. امریکہ نے جو ایکسرسائز چائنا کو زور آزمائی کی دکھائی ہے اس کا نک نیم ہے ایلیفنٹ واک، ہاتھی کی چال، یعنی اسے مست ہاتھی نا، جنگجو ہاتھی. اس میں 40 کے قریب B-52 بامبر جو کہ سب سے بڑے بم پھینکنے والے جہاز ہیں امریکہ کے، ان کی انہوں نے نمائش کرائی ہے چائنا کو کلوز. ان کے جو بحری بیڑا جس میں چائنیز نے بہت بڑا بحری بیڑا جو ہے نا ساؤتھ چائنا سی میں ڈالا ہوا ہے. اور اس سے پہلے بھی ایک خبر یہ آئی تھی کہ چائنیز جو ہے وہ اگریسو ٹاک کر رہے ہیں کیونکہ چائنا کے ایک بڑے لیڈر نے ان کے سیکیورٹی انچارج نے ڈائریکٹ امریکہ پہ الزام لگایا کہ امریکن فوجیوں نے بیماری پھیلائی. بالکل اور وہ ٹویٹر پہ بہت چلی ہے، ایسا سننے میں آیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ بجائے اس کے کہ ایک انسان اجتماعی طور پہ ایک دوسرے کے دکھ کے شریک ہوں، آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے ٹوائلٹ پیپر سے لے کے ماسک تک ذخیرہ اندوز کر دی.
میں یہاں ایک بات اور ایڈ کرتا چلوں. فاروق بھائی آج سے 3 مہینے پہلے آپ نے ایک لائسول اسپرے کے بارے میں بتایا تھا اسی چینل کے اوپر آ کر جی کہ 1 سال ہوا امریکہ میں وہ لائسول اسپرے جو ہے وہ لانچ ہوا تھا. اس کے پیچھے ڈسکرپشنز میں لکھا ہوا تھا کہ یہ کرونا وائرس ہیومن بینگ کو کل کرتا ہے, یعنی کہ ہیومن بینگ موزی ہے. یس ایگزیکٹلی, تو اس کو کل کرتا ہے. تو میں سن کے شاکڈ ہو گیا تھا. آج وہی لائسول اسپرے پورے امریکہ میں شارٹ ہو چکا ہے, اور آپ کو کسی کے بیسمنٹ سے ملے گا بھی نہیں, آپ کو ملے گا کنٹینروں کے حساب سے لوگوں کے گھروں سے نکلے گا. لوگوں کے گھروں سے نکلے گا. یہ ایک اجتماع, اسی لیے جنگ کے حالات بن رہے ہیں. اور ایک اور بات بھی ہے کہ ہم لوگ جو اسٹاک مارکیٹ کے اندر بیٹھتے ہیں, تو اسٹاک مارکیٹ بھی سوسائٹی کے طاقتور ترین ذہنوں کی ڈائریکشن کی علامت ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے پیسے والے لوگ جو ہیں حکومتوں کے فیصلے کرتے ہیں. تو وہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ فوجی کارپوریشن کے جو اسٹاک ہیں ان کا کانفیڈنس بحال ہے. ٹھیک ہے نا, ان کا کانفیڈنس ایک ہوتا ہے نا کنزیومر, تو ان کا ایک میں بالکل سمپل انداز میں بات کر رہا ہوں تاکہ ایک عام آدمی بھی بات سمجھ سکے, جو ٹیکنیکل نہیں ہے. اور پریشانی کے زمانے میں باتیں جو ہے نا سمپل کرنی چاہیے تاکہ جلدی سمجھ میں آئے. تو اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک عالمی جنگ کا تناظر بھی پیدا ہو رہا ہے. سعودی عرب نے پیٹرول کی جنگ شروع کر دی, رشیا کے ساتھ ایک دوسرے کو نقصان دیتے رہے. کل پرسوں ان کی میٹنگ ہوئی ہے, اس کے بعد بھی حالات کسی وقت بھی سعودیہ پھر بھی ایک چال ایسی چل دے گا کہ اس کے اندر دنیا ساری کو پریشان کرے گا کہ مجبور, کیونکہ جب پیٹرول سستا ہوتا ہے نا, دیکھیں ٹیسلا کمپنی بنائی امریکنز نے, بالکل جو بڑی الیکٹرانکس کے اوپر ایک بیٹری پہ چلا رہے بیٹری پہ چلا ان کے آدھے سے زیادہ ملازمین کی تنخواہ کاٹ کے اور ان کو لے آف کی طرف لے جا رہے ہیں. کیوں کہ پیٹرول سستا ہو گیا. جب پیٹرول سستا ہوا تو 5-5 سال کی خریداری اگر ایک ہی ریٹ پہ کر لیتے ہیں. تو یہ وجوہات بھی ہیں. اس کے علاوہ بھی اکانومی پر میں اس لیے زیادہ بات نہیں کرتا کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ پیسہ خرچ کرتے وقت ہر آدمی اس وقت ڈبل مائنڈیڈ ہو رہا ہے کہ میں یہ ضرورت کے طور پہ خرچ کر رہا ہوں یا اللے تللے یا لگژری میں. تو لگژری آئٹم تو کہیں پر بک نہیں رہے. آپ دیکھیں جابیں ختم ہوں گی, مورگیج نہیں جائے گی, فور کلوزرز ہوں گے, تو پرائسز مکانوں کی بھی گریں گی. ہر آدمی جو سمجھ رہا تھا کہ میرا مکان آل اوور دی ورلڈ 50 لاکھ روپے کا چیک نہیں آپ کیش کروا سکتے. تو یہ ایک گلوبل امپیکٹ کی طرف جا رہا ہے. اور میں اسی سے کیوں لیتے ہوئے میں تھوڑا یہ چاہتا ہوں کہ میں کچھ تھوڑی سی ان باتوں پر بھی تھوڑا گفتگو کر لیں کہ لوگوں کے دماغوں میں چلتا ہے کہ جی یہ چائنا نے چلایا, کوئی کہتا ہے جی امریکہ نے چائنا کے لیے چلایا, اور جس کو جتنی نالج ہے یا جو اس کا فہم ہے اس کا اس حساب سے بات کرنی ہے اور بتانا ہے. جی, حالانکہ یہ کچھ باتیں تو میک سینس کرتی ہیں کیونکہ امپیکٹ اسٹڈی کرنے سے ایسا نظر آتا ہے, مگر یہ ایونچولی جو ہماری تحقیق وہ یہی کہتی ہے کہ یہ ایک آدمی نے اپنی ذات کا بدلہ لینے کے لیے اپنے کو ورکرز کو مارنے کے لیے اس کو پھیلایا. پھر وہاں سے یہ بد احتیاطی کی وجہ سے, کیونکہ وہ بتا نہیں سکتے تھے کسی کو, تو یہ مارکیٹ میں گیا. پھر چائنیز نیو ایئر ہوا, اس کے اوپر دنیا کا ٹریول بہت زیادہ تھا, لوگ گھروں کو گئے, وہاں پر بھی لگا. پھر ایونچولی جب ایران کی جنگ شروع ہوئی, وہاں سے یہ امریکن یورپین کینیڈین لوگ امریکن بھاگے ہیں وہاں سے, وہ لے کر کے اس کو دنیا کے مختلف ایریا. پاکستان انڈیا کے اندر جو ہے وہ ٹیسٹنگ نہیں ہو رہی. مرنے والے حضرات کے حوالے سے ٹیسٹ کر کے وہ کنفرم نہیں کرتے کہ یہ کورونا سے انتقال ہوا ہے. وہ ہو سکتا ہے کہ ہوتے تو کورونا سے ہی ہوں گے مگر وہ بتا نہیں پا رہے. بالکل. اور حکومت کی کوشش یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں ٹریجڈی پیدا ہو تاکہ ہمیں پیسہ جو ہے وہ بڑا کھل کر ملے. کیوں کہ ان کو پتا ہے کہ یہ ڈونرز جو ہیں اور یونائٹڈ نیشنز میں خاص تعداد میں پیسہ پڑا ہوتا ہے آفت کے وقت میں لوگوں کو دینے کی. میں اگر فاروق بھائی آپ کی اس بات سے متاثر ہوں کہ یہ بات کہوں کہ پہلے کبھی ہمارے پاکستانی بھائی بم بلاسٹ وغیرہ اور ان ساری چیزوں سے بچا کرتے تھے, اب وہ کرونا وائرس کی جنگ سے اس طرح سے بچیں گے کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ اس کا اٹیک کب, کہاں اور کس طرح سے ہونے والا ہے. نظر نہیں آتا. اور دیکھیں نظر نہیں آتا. اور خیراتی ادارے, انٹرینڈ لوگ اور مذہبی طبقے,
सरकारी मजहबी, मैं बार बार क्योंकि हम खुद मजहबी तबके से हैं, मगर सरकारी मजहबी तबके ने हुकूमत का हाथ बटाने के लिए सरेआम वायलेशन करने के लिए तैयार हो गए। हालांकि पहले थप्पड़ चांटे मार मूर के लोगों को अंदर बंद कर दिया था, बिल्कुल, मगर आप देखेंगे कि ये सरकारी तबके ही लोगों को इस किस्म की कंफ्यूजन में डालेंगे कि अंदर बैठे ना बैठे, कभी किसी का बहाना करके बाहर नहीं। देखें इस वक्त में अगर किसी वज़ीर आज़म को ये परेशानी है कि लोग भूखे मर जाएंगे, तो उसका काम था ना कि वो तिजोरी के दरवाजे खोलता और लोगों को घर घर चेक पहुंचाता, है ना, ये करने का काम था ना। परेशानी दिखाने से तो नहीं होता, क्योंकि तुम्हारे पास ताकत है, बिल्कुल तुम्हारे पास तुम्हारे हमें तो यहाँ तक सुनने को मिला कि जी वो चाह रहे हैं कि उन्होंने एक फंड रेसिंग का ऐसा एक इदारा ओपन किया है कि जिसमें बाहैसियत लोग हैं जो लेबर्स लोगों को अच्छे तरीके से फूड्स वगैरह और पैसे वगैरह भी दे सकते हैं। उनको रोक दिया पंजाब पूरे में एनजीओ पे पाबंदी लगा दी, बिल्कुल ऐसी है, क्योंकि वहाँ पर उन्होंने कहा कि नहीं जी अब हमारे लोग, और आपको पता ही है कि सरकारी मुलाजमीन की इंटेंशन अवाम का फायदा नहीं है, वरना तो ये पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े बड़े कीमती लोग हैं, इतने अल्लाह लोग मौजूद हैं कि पूरी दुनिया उन पर फख्र करती है, मगर इन्होंने पाबंदी लगाई। पंजाब के अंदर खास तौर पे पाबंदी लगाई कि जी कोई आदमी भी जो है ना ये काम ना करे, और कौन करेगा? सरकारी जिनकी बिल ही नहीं है। तो ये सरकारियों ने तो बेनजीर इनकम प्रोग्राम के अंदर 16,000 या 1600 बंदों ने, फिगर मुझसे गलती हो जाए तो माफ कर दीजिएगा, डबल चेक कर लीजिएगा, कि 1600 या 16,000 सरकारी मुलाजमीन खैरात ले रहे थे गवर्नमेंट से, जिनको गवर्नमेंट के वो हकदार ही नहीं है, यानी किसी गरीब का हक खा गए इससे वो। तो 1600 तो कुछ भी नहीं, वो ज्यादा 16,000 होगा, उनको किसी गिनती में ही नहीं लेकर आता, तो ये 16,000 के करीब होंगे जी। और उन्होंने वो गरीबों का हक खा रहे हैं जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो बना हुआ था वेलफेयर। खैर आगे चलते हैं बात को लेकर जी। तो मैं इसके अंदर दरमियान में एक और जो डिमांड भी आई थी साथियों से मुझे, कि एक ऐसा तबका था, वो कहता था कि जी ये 5G टेक्नोलॉजी जो है, हाँ, इसके बारे में तो मैं बिल्कुल आपसे पूछना चाह रहा था जी कि 5G और कोरोना वायरस का क्या लिंक है आपस में? आज ये एक लिंक तो ऐसा कोई लिंक साबित तो नहीं है, मगर रशियन जो हैं जी, जिनकी बड़ी एक ख्वाहिश है कि ये जो वेस्टर्न सोसाइटी है ये शर्मिंदा हो, क्योंकि उनकी सारी 80-90 साल की मेहनत उनकी ज़ाया हुई, बिल्कुल उनके मुल्क टूटे, उनके लोग फकीर हुए, जिस्म फरोशी पे आए उनके लोग। अब उनकी ख्वाहिश ये है कि ये वेस्टर्न सोसाइटी भी अपना मजा चखे। उनकी कोशिश थी कि मिडिल ईस्ट के अंदर उन्हीं तबकात से ये जंग लड़ते लड़ते बैंकरप्ट हो, मगर ये तो अपना पैसा कुछ छाप लेते हैं, और रशिया वालों के पास पैसे की हिसाब से डिफरेंट था। तो इनकी कोशिश है, तो उन्होंने क्या किया है, और उनको ये भी पता है कि सर एक टेक्नोलॉजी ये नई आई है 5G, वो कि नई नहीं है, ये अमेरिकन आर्मी इस वक्त 6G छोड़ के 7G पर काम कर रही है। उनके पास जो टेक्नोलॉजी 7G पर है, वो दुनिया को 5G उन्होंने रिलीज की है, और 5G आपस में ये ऑटोमेटिक गाड़ियां, जिस्म के अंदर लगने वाले आलात डिवाइस वगैरह जितनी भी होती हैं, और फिर नेविगेशन और वेदर मॉडिफिकेशन, ये हर आदमी की घड़ी के अंदर इतनी ताकत आ जाएगी डेटा की कि उनको इंफॉर्मेशन उनको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। अब रशियंस को ये बात पता थी कि अगर वेस्टर्न सोसाइटी 5G ले आई तो रशियंस, आप यकीन करें कि बहुत ज्यादा चालाक और लाइक होने के बावजूद अभी तक डिजिटल घड़ी क्वालिटी की नहीं बना सके। उनके पास अभी तक डिजिटल जो है ना, डिजिटल घड़ी जो नंबरों के ऊपर आती है, अभी तक इस क्वालिटी की नहीं बना सके कि जो अमेरिका ने तो सेल फोन बना के दुनिया में चला दिया ना, आईफोन आज से तो, हाँ, तो 50 साल पहले भी। तो उनको ये प्रॉब्लम है रशियंस को कि वो नहीं चाहते कि दुनिया 5G में चली जाए, ताकि फिर 100 साल लगेगा उनको आगे आने में। इस वजह से उन्होंने वाशिंगटन DC में एक टीवी है रशिया का जिसका नाम है रशिया टुडे। वो टीवी क्या करता है कि पैसे देकर तमाम लोगों को बयानियां दे करके ला के, तो अब रशियंस की माइंडसेट ये है कि डेमोक्रेसी को कमजोर करो। बिल्कुल कैसे कि ये बताओ कि डेमोक्रेसी के अंदर ट्रांसपेरेंसी नहीं है। पहले होता था कि कम्युनिज्म बेचो, ठीक है, कि जी कम्युनिज्म बेचो। कम्युनिज्म का आसान समझ ये है
کہ کمی کی حکومت, کمی مطلب جو کام کرنے والا ہوتا ہے, تو اس وقت وہ آئیڈیا تو فیل ہو گیا. اب رشینز نے نکالا آئیڈیا کہ جی آپ کی حکومت جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے. تو اب جو کلاسیفائڈ پیٹنٹ ہوتے ہیں, تو رشینز نے یہ پروپیگنڈا 5G کا نکالا کیا کہ ویسٹرن سوسائٹی آپ دیکھیں گے ہیلتھ کے بارے میں بہت آگاہ ہوتی ہے. بالکل ایسے ہی امریکہ کے اندر پرزا ٹیکنالوجی ربڑ پلاسٹک باہر سے آ سکتی ہے, مگر کھانے کی چیز باہر سے یہاں نہیں آ سکتی, کیونکہ یہاں جتنی سختی اور الرجی زیادہ ہے یہاں پر. تو اس وجہ سے انہوں نے کیا کیا رشینز نے کہ یہ آئیڈیا نکالا کہ 5G ٹیکنالوجی آپ کی صحت کے لیے خراب ہے. یہ ایک انہوں نے مفروضہ بنایا, اس کے اوپر ایسے لوگوں سے بیانیہ دلوایا, اور وہ بیانیہ اب ریپلیکیٹ کرتے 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 اتنا مشہور ہو گیا کہ عام بچے بھی جو ہے وہ کہتے ہیں جی 5G جو ہے نا بڑی مضر صحت ہے. حالانکہ 5G ٹیکنالوجی پاکستان کی ملٹری بھی یوز کر چکی ہے. جی یہ 5G مائکرو ویو ٹیکنالوجی ہے. شارٹ اس کا چھوٹا ویو ہوتا ہے اور وہ اتنا باریک ہوتا ہے, کیونکہ ویو جتنا باریک ہوگا, اور یہ ٹیکنیکل نالج ہے, مجھے اجازت دیجیے میں اس کو سمپل کر کے بیان کروں کہ جتنا وہ چھوٹا ہوتا ہے اتنا اس کا مشکل ہوتا ہے انسانی اسکن کے اندر گھسنا. یہ ہم بڑی دیر آج سے 30 سال پہلے موویز میں بھی دیکھ چکے ہیں. تو یہ جو ہے یہ اسپیکٹرم میں ہے, تو اس ایریا میں جہاں پر ایکس رے ہوتا ہے, مگر اس کی جو فریکوینسی ہے اس کی وجہ سے یہ وہاں پر نہیں, انلیس کہ ایک آدمی اس ٹاور کے اندر زندگی گزارے جس میں 5G لگا ہوتا ہے. میں سمجھ چکا ہوں. تو اس لحاظ سے یہ اس کی پروپیگنڈا, حالانکہ پوٹن جو ہے, پوٹن صاحب نے اپنے ملک میں 5G کے لیے وہ بڑی زور مار رہے ہیں کہ ان کے 5G ان کے کنٹری میں بھی آئے, مگر انٹرنیشنل لیول پر انہوں نے ایک پروپیگنڈا شروع کر دیا, اور اس پروپیگنڈا میں کچھ لوگوں نے یہ بات بھی ایڈ کر دی کہ یہ وائرس جو ہے ایکٹیویٹ ہو رہا ہے 5G کے سگنل سے. کہ جی ووہان میں 5G لگا ہے, اسپین میں لگا ہے, اٹلی میں لگا ہے, ساؤتھ افریقہ میں ہے, اور یہ حالانکہ نیو یارک میں بھی ویرائزن والے ٹیسٹ کر رہے ہیں, مگر اس کا ایز سچ ڈائریکٹ ایویڈنس میڈیکل سائنس کمیونٹی نے ابھی تک نہیں دیا. بالکل صحیح. اگر کل دے دے تو ہم دیکھیں سائنس کے لوگ جو ہوتے ہیں ہم یہ مانتے ہیں کہ سائنس گناہ گار ہے, یہ غلطی کر سکتی ہے, لہٰذا ہم اپنے گفتگو سے رجوع کرتے ہیں. یہ مذہب میں ایک فیکٹ ہوتا ہے, مگر سائنس کے اندر گنجائش ہوتی ہے کہ کل لیٹسٹ انفارمیشن کے اندر ہم اپنی بات سے رجوع کر سکتے ہیں, مگر ابھی تک یہ پروپیگنڈا کے حوالے سے ہے. اب میں یہ نہیں کہتا کہ 5G لایا جائے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ایک بڑی تعداد میں لوگوں کو ٹرین نہ کیا جائے, ان کی متبادل اکانومی نہ بنے, تو اس وقت تک ٹیکنالوجی لانے کے میں بھی ریزسٹنٹ ہوں. حالانکہ ہم خود ٹیکنالوجی کے لوگ ہیں, مگر ہم لوگوں کی سروائیول کے حق کے بات کرتے ہیں. اس لیے یہ آئیڈیا انہوں نے جمع کر کے لوگوں کو دیا. ٹیکنالوجی ہی تو تھی فاروق بھائی کہ آج پوری دنیا جو ہے یہ کرونا وائرس کا شکار ہوئی ہے, کہ اپنی ہی بنائی ہوئی چیزوں کا شکار ہو چکے ہیں لوگ, کیونکہ لالچ آ جائے. اگر یہ ٹیکنالوجی ہوتی نا فری میں, اگر کوئی قوم کہتا ہے جیسے بجلی تھی, اگر ایک آدمی دیکھیں یہاں پر امریکہ میں ایک مزدور گزرا ہے جس کا نام ہے ٹیسلا, اور جس شہر میں اور آپ بیٹھ کے یہ پروگرام کر رہے ہیں, اس شہر کا نام ایڈیسن ہے. تو جس شخص کے نام پر یہ شہر ہے نا, اس شخص کا اور اس ٹیسلا کا آپس میں ایک دشمنی تھی, حالانکہ دونوں پارٹنر بھی تھے ٹیکنالوجی میں. ان دونوں کی دشمنی یہ تھی کہ ٹیسلا جو تھا, چیکوسلوواکین جو تھا, وہ کہتا تھا کہ ٹیکنالوجی فری میں دینی ہے, اور یہ کہتا تھا ایڈیسن کہ نہیں, ہم نے یہ پیسے لے کر دینی ہے, اور کاپر بجلی کی تاریں بچھائیں گے, کیونکہ کانکنی سے جو پیسہ آئے گا وہ ایک اکانومی بنے گی, سونے کے بھاؤ بنے گا. اس لیے یہ بجلی انہوں نے یہ ایڈیسن کا آئیڈیا لیا, کیونکہ اس کے اندر اکانومی تھی. ٹیسلا یہ کہتا تھا کہ بجلی کی تفصیل جو ہے, نظام تفصیل جو ہے وہ میں فری بناؤں گا, کہ آپ زمین میں تار لگاؤ گے وہاں بجلی بلب آئے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو میراتھن ریس میں ایک دوسرے سے آگے نکلنا چاہتے ہیں. لالچ وہی ریس والی بات آ گئی نا, کہ ہر کوئی ایک دوسرے سے آگے نکلنا چاہ رہا ہے, اور بلا وجہ. اب وائرس میں سبق سکھایا نا کہ کہاں جاؤ گے دوست, وائرس کہتا ہے نا اب یہ کہاں جاؤ گے, اگلے سے ڈرو, پیسے سے ڈرو, پانی سے ڈرو. 6 فیٹ کا ڈسٹینس رکھ دیا ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان سے کتراتا ہے, اس کے پاس بھی نہیں کھڑا ہو سکتا,
نہ اس کو گلے لگا سکتا ہے، نہ اس سے ہاتھ ملا سکتا ہے. وہ والدین جنہوں نے اپنے بچوں کو مرتے کرتے امریکہ لے کر آئے، وہ بچے والدین کا جنازہ نہیں پڑھ رہے. آپ اس وقت جا کے فنرل ہوم مسلمانوں سے پوچھیں کہ یہ شخص جو فوت ہوا ہے اس کی یہاں فیملی کے کتنے آدمی، وہ کہے گا جی 11. کہے گا جنازے میں کتنے آئے، کہے گا 2. یہ وائرس اب کچھ سبق سکھا کے چھوڑے گا نا، ہر چیز میں اللہ نے سبق رکھا ہوا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ کا عذاب ہے، کیونکہ عذاب ان پہ آتا ہے جو ظالم ہوتے ہیں، سب تو ظالم نہیں ہے. مگر یہ سبق آموزی کے لیے ہم یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں کہ اس میں ایک روحانی ایلیمنٹ ہے کہ اس وقت سوسائٹی صرف ضروریات زندگی خرید رہی ہے، پھر بھی اکانومی ڈوب رہی ہے. میں آپ کو انڈیکس دکھاؤں گا، اسٹاک مارکیٹ کے انڈیکس دکھاتا ہوں کہ کنزیومر انڈیکس میں دنیا نے ساری چیزیں ہولڈ کر لی. ہولڈ مطلب ذخیرہ اندوزی کر لی، پھر بھی مارکیٹ کریش کر رہی ہے. کیوں؟ کہ ضروریات زندگی انف ہوتی ہیں انسان کی لگژری زندگی گزارنے کے لیے، باقی تو آپ نے لوگوں کا نصیب لے کے بینکوں میں رکھا ہوتا ہے. تو اب یہ بات ہے فاروق بھائی، کیا انفارمیشن ہے. اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی اگر دیکھا جائے تو سبق آموزی لازم ہے ہمارے. بہت انفارمیشن ہے. یہ زمانہ اگلے 100 سال کے لیے لوگوں کے ذہنوں میں رہے گا کہ جو ویرانی اور بے بسی سائنس کی، حکومت کی، سیاست کی، نمرودیت کی، فرعونیت کی، پیریت کی، ساری بدماشیوں کی جو بے بسی اس وقت اس ایک کیڑے کے آگے ہے نا، یہ لا مثال ہے. اور میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کرتا جاؤں، یہ میں لفظ کورونا پہ غور کر رہا تھا کہ کورونا کا لفظ جو ہے یہ اس لفظ کا ماخذ کیا ہے. اس کا معنی اور مفہوم تو یہ ہے کہ تاج، ٹھیک ہے، تاج. جس طرح یہ رومن زمانوں میں، پرانے زمانے میں جب کوئی فوجی کوئی میڈل جنگ جیت کے آتا تھا تو اس کے سر پہ ایک تاج رکھا جاتا، تاج پوشی کی جاتی تھی. تو وہ تاج جو ہے اس کو اس گریک اور لیٹن میں، اسپینش زبان میں کورونا کہتے ہیں. مگر مزے کی بات یہ ہے کہ سورج کے ارد گرد جو روشنی ہوتی ہے اس کو بھی کورونا کہتے ہیں. اور مزے کی بات کہ ہماری لغت میں، اردو میں اور ہندی میں لفظ کرن ہے، اور کرن جو لفظ کورونا کا ماخذ ہے. سورج کی کرنیں ہوتی ہیں نا، سورج کی کرن نکلتی ہے، سورج کی جو روشنی کو بھی کورونا کہتے ہیں. تو وہ کورونا جو ہے وہ کرن کا لفظ ہے. یہ اردو سے بھی ماخذ اس کا کنیکشن نکلتا ہے. تو اب یہ اگر ہم اس تاج کو انسانی شعور کا تاج سمجھیں کہ اس کیڑے سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوا کہ ضرورت سے زیادہ کوئی فائدہ نہیں ہے. ساری سیاستیں یہ سب بزنسز ہیں، اور بزنسز کا بیڑا غرق ہو گیا ہے اس وقت اندر. صرف اور صرف اس وقت کیا چیز چل رہی ہے؟ ضروریات زندگی چل رہی ہے. باقی آپ دیکھیں کون سی ایسی شخصیات جو ہیں وہ نظر انداز ہونی کہ لیبر جو ہے وہی اس میں چنی جائے گی، یا پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت سے لوگ اس کا شکار ہوں گے؟ اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ایکسپوجر لیول کیا ہے. ہاں، ابھی تک جو سمجھ میں آئی ہے کہ دیکھیں جو لوگ ابھی اس وقت امریکہ میں جو زیادہ انتقال کرنے والے لوگ پتہ کون ہیں؟ جن کو اسینشل سٹاف کہہ کر کام پر بھیجا گیا. ہوٹل والے، جی کنسٹرکشن والے، ڈاکٹر، نرسز، ان کی تعداد زیادہ ہے بیمار ہونے والی. اور تیسری بڑی تعداد ہے مذہبی طبقے کی، کیونکہ بہت سارے پادری جو قیامت خیز پادری ہوتے ہیں وہ انتقال بھی کر گئے اور ان کے لوگ بھی مرے. کوریا میں بھی مرے، امریکہ میں بھی فوت ہوئے. بلکہ بروکلن میں ایک چرچ ہے پولش کا، اس پولن چرچ کے پادری صاحب نے، اور اللہ ان کو ہدایت دے، وہ اب تو بیچارے اللہ کو پیارے ہو گئے، تو انہوں نے باقاعدہ مائکرو فون کے اوپر باہر نکل کے سڑک پہ وہ اعلان کرتے رہے کہ بھائی آپ لوگ یہ وقت ہے اللہ سے جڑنے کا، چرچ میں آؤ. اچھا، وہ آئے، 50 آدمی ایک دن میں فوت ہوا ان کا. کون سنے گا؟ کس کو سنائیں؟ کس لیے ہم چپ رہتے ہیں؟ یہ بات ہے. اب آپ اندازہ لگائیں تو ہم نے اس کا لفظ کورونا کا اس کے ماخذ میں، مفہوم اور معنی میں نہیں، کیونکہ اس کا استعمال رومن اور اسپینش زبانوں میں ہے، لیٹن اور گریک میں. مگر اس میں سورج کا جو لفظ کورونا ہوتا ہے وہ اس لیے کہ سورج کی کرنیں جو نکلتی ہیں وہ تاج کی طرح ہوتی ہیں، خاص طور پہ جس وقت ایکلپس ہوتا ہے. تو اس نقطے سے آگے اگر ہم آگے چلے جائیں تو 5G پر بھی بات ہو گئی لوگوں کے مزاج پہ. تو آخری اس گفتگو کے حصے میں نفسیاتی اینگل پر اس کے کچھ تھوڑی بات میں آپ سے فاروق بھائی پوچھنے ہی والا تھا کہ انسانی زندگی کے اوپر
इस चीज का कितना इफेक्ट होगा। अगर किसी को कोरोना वायरस ना हो, खुदा ना खास्ता हो जाए, अगर ना हो, अल्लाह ना करे किसी को हो, अगर वो इस चीज से बच जाता है तो नफ्सियाती तौर पर उसके जहन पे क्या बीतेगी और वो किस चीज का शिकार हो सकता है। बड़ा इज्तिमाई सवाल इस वक्त यही है कि ये हालात कब ठीक होंगे। तो अच्छा, जब आप प्लानिंग नहीं कर सकते तो आपकी तो पूरा साल खराब हो गया। बिल्कुल, शादियां खत्म, तरावी खत्म, इबादत इज्तिमाई खत्म। मैं अभी 15 दिन रह गए अपना रमजान मुबारक कैलेंडर तो आ गए, कैलेंडर हलाल बैठना शुरू हो गई है, सब कुछ उसी तरह से है। ये जो अनसर्टेनिटी का एलिमेंट होता है, ये बेसिकली इन वेस्टर्न सोसाइटी के लिए बहुत ज्यादा मुहलिक है, क्योंकि यहाँ तो आपने वेकेशन, बर्थडे, हर चीज की डेटें फिक्स की हुई होती है, क्रिसमस। तो एक तो ये इनका नफ्सियाती अमल। दूसरी बात ये है कि लोग कब कॉन्फिडेंस आएगा कि हम वापस बाहर निकल के अपनी मामूलात जिंदगी उस तरीके से कर सकेंगे। और उसमें जहाँ तक पुराने वक्तों की बीमारियों की स्टडी से हमारी नजर में आई है, तो हमें ये समझ में है कि दवाई आने के बाद, दवा आने के बाद, चाहे वो वैक्सीन की शक्ल में आती है या स्प्रे की शक्ल में आती है, वैक्सीन इंजेक्टेबल, तो उसके बाद एक फार्मूला है कि 60% आबादी का अगर इनॉक्यूलेटेड होता है, बिल्कुल, तो एक तासुर ये आता है कि अब आपके चांसेस बहुत मादूम और कम हो गए हैं कि आपको इन्फेक्शन होगा। मगर 60% लोगों को वैक्सीन पहुंचाना और उसके बाद फिर उन लोगों का इस पर एतबार, कॉन्फिडेंस रखना कि भाई ये जो सामने मेरे बंदा आया हुआ है ये पहले बीमार नहीं हुआ। देखिए, ये जो मजहबी सोसाइटियां होती हैं, इनमें तो शर्मिंदगी का एलिमेंट है, वो बताते ही नहीं है। तो जो लोग, जबकि वो नजर नहीं आता, एसिम्प्टोमेटिक है। तो अब हमें ये लगता है कि अमेरिकन इदारे, जापानी एक कंपनी और साउथ अफ्रीका वाले, जहाँ पर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री आजाद है, वो तो ह्यूमन टेस्टिंग के रिलैक्स करके कोई ना कोई एक ऐसा इलाज वक्ती तौर पे निकाल लेंगे। मगर जो ये सोसाइटी है अमेरिका की, यहाँ मुझे लगता है कि इसमें थोड़ी देर होगी। और खतरा ये है कि जब जैसे ही लॉकडाउन रिलैक्स होगा तो ये सोसाइटी, ये बीमारी नए एरियाज में पीक पकड़ लेगी। जहाँ पहले एक केस था वहाँ 10 आ जाएंगे, क्योंकि लोग भागेंगे ना निकल के। तो ये ऑन गोइंग, इसलिए क्या है आज की डेट में, यानी कि ये बात अब कुछ हफ्तों की, कुछ महीनों की नहीं है, ये बात अब सालों तक पहुंच गई। मैं आपको बताऊं कि वॉल स्ट्रीट 2023 कहती है, आज सीडीसी के डायरेक्टर ने कहा है कि दिसंबर के अंदर, और डॉक्टर फौजी जो था, जो ट्रम्प साहब को चैलेंज कर रहा है, उसने भी ये कहा है कि दिसंबर के अंदर, विंटर के अंदर एक झटका और आएगा। तो अब वो पहले से आपको तैयार कर रहे हैं। क्यों? उनको पता है कि जैसे ही ये रिलैक्स करेंगे, लॉकडाउन, लोग निकल के भागेंगे। और ये फिर देखिए, चाइना से अमेरिका आते हुए कितने 4 महीने लगे। बिल्कुल ऐसे ही है, तकरीबन हमारा लास्ट प्रोग्राम जो था, जिसमें आपने इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन दी थी और तब इस चीज का नामो निशान भी नहीं था, वो तकरीबन नवंबर के लास्ट में थी या दिसंबर के स्टार्ट में थी। वो डेट मेरे पास अभी भी मौजूद है। अब इस बात को गुजरे हुए भी तकरीबन 4 महीने हो चुके हैं और 4 महीने में इतनी ज्यादा चेंजिंग आ चुकी है कि सब लोग अपने अपने घर में महफूज होकर रह चुके हैं। कोई भी बाहर निकलने को राजी नहीं है। कॉन्टेक्ट से फैलती है। काश ये चीज का पहले से पता होता। नहीं पता, तो अकल में नहीं आती। मैं दुनिया सारी को बता रहा था, मेरे घर वाले नहीं मान रहे। मेरे बच्चे और मेरे घर वाले मुझे देख रहे थे कि ये क्या बातें कर रहे हैं, इतना शोर कर रहे। यानी कि ये 21वीं सदी में कोई भी इंसान, इवन कि अपनी फैमिली में से ही हम किसी पर्सन को ले लें, वो किसी दूसरे की बात को सुनना गवारा ही नहीं करता। यानी कि इतना फास्ट, इतना तेजी वाला दौर आ चुका है कि इंसान से कतराता है। लेकिन झूठ इतना फैल गया, ये इंफॉर्मेशन का मतलब सच नहीं होता, मालूमात का मतलब इल्म नहीं होता।
है ना, मालूमात इल्म को नहीं कहते, इंफॉर्मेशन सच को नहीं कहते। इतना ये फैल गया और इतना ज्यादा ये हंगामा और दुनिया पता नहीं किन मेरे पास तुम हो इन चक्रों में लगी हुई थी। जब ये बीमारी लोगों को खा गई थी चाइना में, हमारी कौम पाकिस्तान में एक अदाकार की नकली झूठी कहानी दानिश के इंतकाल पे मजाक उड़ा रही थी रसूमात का। आप समझे, याद है ना, ये बिल्कुल वही दौर है, ये बिल्कुल वही महीना है जब ये मेरे पास तुम हो जैसे ड्रामा चल रहा था। तो इस वक्त ये मालूमात का ये वो मेरे पास तुम होने से मेरी नजर में निशानी ये थी कि मेरे पास तुम हो कोरोना वायरस। जी आप अगर वायरस के साथ वायरस ने कहा मैं बातें इशारों के तौर पे की जाती है, कुदरती एक आ जाती है, कुदरती आ जाती। अगर रूहानियत के तौर पे हम इस चीज को देखें और दोहराएं तो उसका रद्द अमल यही था कि मेरे पास कोरोना वायरस है, इससे बच जाओ। एक ऐसा नुक्ता है, मैं ये बात आपके प्लेटफॉर्म से कर रहा हूँ और लोग जो समझदार हैं वो समझेंगे कि मीडिया और एंटरटेनमेंट का एक कानून है और दुनिया में जो तमाम मीडिया एंटरटेनमेंट की जो मदर इंस्टीट्यूशन है वो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग है, BBC। बिल्कुल ऐसे ही उन्होंने जो ज़ाब्ते बनाए हैं ना, सारी दुनिया उनको ही कॉपी करके उनको चलती है। उनका एक ज़ाब्ता ये है कि आपने लाइव टीवी पर कभी भी हालत नज़ा या मौत नहीं दिखानी। जनाजा दिखा सकते हैं मगर मरता हुआ आदमी नहीं दिखा सकते, ये यूनिवर्सल कानून है। यूट्यूब पे एक रशियन ने कबर के अंदर अपनी लगा दिया कैमरा और उन्होंने उसका बंद किया चैनल, क्योंकि ये एक कानून है। मगर मजे की बात, ये सारी आलमी इंटरनेशनल इंटरनेट के होने के बावजूद इस वक्त पूरी आलम इंसानियत में मौत की घंटी सर में बज रही है कि हम मर जाएंगे, हलाक हो जाएंगे, है कि नहीं? तो ये जो सबक आमूजी है इस सारे किस्से की, इससे हम बाहैसियत मुसलमान, बाहैसियत इंसान पूरी आलम इंसानियत की क्या खिदमत कर सकते हैं, ये सवाल अपने आप से पूछना है। हाय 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 हाय, वाह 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 वाह, क्या बात कही है फारूक भाई, माशाल्लाह, यकीन जाने दिल खुश हो गया। और आपके आने का भी इस प्रोग्राम में बहुत बहुत शुक्रिया और मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ। आपने इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन जो है वो सब सुनने वालों के साथ शेयर की। लास्ट में एक मेरा क्वेश्चन जो मेरे दिल की अभी भी आवाज़ है, क्योंकि हम लोग अपने अपने मकासद को लेकर ऑल ओवर दी वर्ल्ड बाहर निकले हुए हैं, जबकि हमारे चाहने वाले अभी तक, क्योंकि हम पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं, तो हमारे चाहने वाले, हमारे फैमिली के जितने भी पर्सन हैं वो अपने मुल्क में उसी तरह से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। हालात और वाक़ियात ऐसे हैं कि उन लोगों को इतनी परेशानी हुई है कि अमेरिका में हालात इतने डाउन हैं कि आप सब लोग घर से बाहर भी नहीं निकल सकते। तो आप सब लोग खैरियत से हैं और खैर खैफियत से हैं, इस तरह यानी कि रोज़मर्रा के जैसे जैसे दिन गुजरते हैं तो वो खबर वगैरह लेते रहते हैं, पूछते रहते हैं। जबकि पाकिस्तान में अभी मौजूदा हालात ये हैं कि हालात और वाक़ियात इतने ख़राब होने वाले हैं कि हम लोग जो इधर दयारे गैर में अपनी ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं, हम तो वहाँ से 2-4 लोग ही निकले हुए हैं ना अपनी फैमिलियों में से, बाकी सब लोग वहाँ पे हैं। अगर वहाँ के हालात बहुत ही ज़्यादा डाउन हो गए और किसी के भी इख्तियार में ना रहे तो हम लोगों की जो ज़िंदगियां हैं यहाँ पे वो किस तरह से गुजरेंगी, परेशानियों में, जो कि ऑलरेडी पहले से ही अपने पाकिस्तान से दूर होके परेशान रहते हैं अपनी फैमिलीज को लेकर। तो वो हम लोग किस तरह से वो ज़िंदगी गुजारेंगे कि पाकिस्तान में अगर मौजूदा हालात अब काबू में ना आए तो वहाँ पे क्या सूरत हाल होगी, उसको किस तरह से कंट्रोल किया जाएगा? कंट्रोल नहीं किया जाएगा और हमारी डिप्रेशन का कोई इलाज नहीं होगा, हमारे लिए कोई सहारा नहीं है। चीज में लोगों के सहारे है ना, पूछने वाला जो किसी का सहारा होता है ना वो खुद बेसहारा होता है। वो तो हम पर चीजें आपके सामने ही है, हमारे तो वहाँ पर जो हालात आपके सामने ही है, गुर्बत के और बीमारी के और इफलास के। अभी पिछले 30 साल में हालात ठीक तो नहीं हुए, सिर्फ फैशन बदला है। बिल्कुल है कि नहीं? तो मेरा ये इशारा और कहने का मतलब ये है कि नफ्सियाती तौर पे हमें एक आलमी
ट्रेजेडी के लिए तैयार रहना चाहिए। और मेरा एक इशारा उन तमाम मेरे दस्तों बाजू नौजवान साथियों की तरफ भी होगा कि इस ट्रेजेडी के बाद ये निज़ाम बदले जाए। हाय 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 हाय। ये निज़ामों को बदलो, ये सियासी निज़ामों को बदलो, इनको खिदमत वाले सियासी निज़ाम बनाए जाएं। मौजूदा तमाम सिस्टम्स जो हैं फेल होंगे और जमहूरियत का जो सेंट्रल प्लानिंग है वो इस कीड़े की दीमक लगने से वो तबाह और बर्बाद हो। सेंट्रल प्लानिंग खत्म हो जाएगी, कोई कुछ नहीं कर सकता। सिविलाइजेशन रोम की इटली में आके दफन हुई, वो बेचारे उधर उनका कोई कसूर नहीं था, वो सारे के सारे खत्म हो गए। अभी भी 1000 आदमी आज के दिन में भी फौत हो रहे हैं और उनका पठा बैठ गया, उनकी तो हेल्थ केयर सिस्टम खत्म। अमेरिका ने उड़ा दिया। दर नस्ल सिविलाइजेशन एंड हो रही है कि लोगों के जो खानदान, जो एक इंसान किसी खानदान से बिलोंग करता है उसकी नस्ल दर नस्ल देखी जाती है जी कि ये इस खानदान से बिलोंग करता है तो उसकी नस्ल दर नस्ल खत्म होती चली जा रही है। इट मीन्स कि दुनिया अभी तक दवाई का कोई एंड पे जा रही है। दवाई का कोई ऐलान नहीं है। हो जो खबर आती है 2 दिन के बाद डूब जाती है। बिल्कुल ऐसे ही। तो मैं अगर उम्मीद होता, मैं याद है आपको, मैंने आपसे आपने सवाल किया था और मैंने आपको कहा था कि यानी कि ये ऐसा वायरस है जिसका एंटीडोज अभी तक बना ही नहीं है और 4 महीने हो गए हैं, चाइना ने अभी तक नहीं बात अभी तक। हाँ, कोई बीमारी दवाई के बारे में बात करते हैं उसके नुकसानात ज्यादा हैं, लोगों ने उनको खा के वो फोत भी होना चाहिए, बड़ा एहतियात करना चाहिए। एक आखिरी बात इसी हवाले से अगर हम कर दें कि दुआ हमें करनी चाहिए कि इतनी बड़ी तादाद में मुसलमान मौजूद हैं, साइंटिस्ट हैं और हमारे हुक्मरान मालदार भी हैं। अरे वाह, काश अल्लाह पाक किसी के दिल में, किसी के ख्वाब में कोई इल्का इल्हाम कर दें कि भाई इस तरह चीज़ों को जोड़ो, इस तरह दवाई बन जाए तो पूरी कायनात के लिए इस्लाम फिर दोबारा से एक सोल्यूशन ओरिएंटेड दीन और हक बात बन करके लोगों के सामने आए। क्या बात, ये हमारी ख्वाहिश है कि हमारी दुआओं से अल्लाह ताला कोई काम बना दे, किसी के दिमाग में डाले। अल्लाह पर मेरे इस चैनल के तवस्सुत से सबसे सुनने वालों से भी, देखने वालों से भी ये रिक्वेस्ट है कि खुदारा अभी भी टाइम है, अपने अपने माँ बाप की ढेर सारी खिदमत कीजिए और जितनी आप उनसे दुआएं लेना चाहते हैं वो ले लीजिए। अभी भी आपकी जिंदगी में इतना टाइम है कि आप अपनी आखिरत को संवार सकें और किसी भी कोरोना वायरस का सामना कर सकें। तो इस प्रोग्राम के तवज्जुह से फारूक भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, इस प्रोग्राम में हाजिर हुए, इतनी ढेर सारी नॉलेज और इंफॉर्मेशन आपने शेयर की, सुनने वालों को, देखने वालों को मिली। तो मैं भी अपना इनसे इजाज़त चाहता हूँ क्योंकि बहुत सारी बातें हो चुकी हैं, जो हमारे दिल की बात थी वो हमने सारी निकाल के सबके सामने रख दी। तो एक छोटा सा मैसेज ये है कि अभी मौजूदा हालात में आपने इसका सामना इस तरह से करना है कि अपने रोज़मर्रा के काम अगर आपको बहुत ज़रूरी करने हैं तो आप अपनी ज़रूरियात का इस्तेमाल करें। जो जो गवर्नमेंट हमें कहती है कि आपने इस तरह इन चीज़ों को फॉलो करना है, ग्लव्स यूज़ करने हैं, मास्क यूज़ करना है, हैंड वॉश करना है, उन सब चीज़ों का इस्तेमाल करें और अच्छे तरीके से अपनी फैमिली में रहें। बल्कि आपके पास तो एक ये भी मौका है कि अब आपको अपनी फैमिली में मिलने का, बात करने का अल्लाह ताला ने एक ये दूसरा मौका दिया है कि आप अपनी ज़िंदगी में, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इतनी फास्ट ज़िंदगी गुजार रहे थे कि आपके पास अपने घर वालों को टाइम देने के लिए वक्त नहीं था। तो अब आपके पास वो वक्त है, इस वक्त को उनके साथ एक्सपेंड कीजिए, बातें कीजिए। जो दौर कभी पीछे ज़माने में 25 से 30 साल पीछे जाता है, वो दौर के हम अपने फैमिली वालों से, अपने बुजुर्गों से बातें सुना करते थे। अब आपका ये टाइम आ चुका है कि अब आपने अपने घरों से वो बातें सुननी हैं, उनको बैठ के उनके पास थोड़ा सा टाइम देना है। तो इस चीज़ की तैयारी कर लीजिए। अभी आने वाला वक्त बहुत मुश्किल वाला वक्त है और आपने ज़िंदगी में बहुत खुशियाँ भी देखनी है और उन चीज़ों का सामना करना है जो हमारे बड़े अपनी ज़िंदगी में करके आ चुके हैं और गुजर चुके हैं। तो इन्हीं बातों से हमें दीजिए इजाज़त। और मेरे वालिद साहब का एक कलाम
جو میں ہمیشہ اجازت لیتے ہوئے آپ کو سناتا ہوں، کہتا ہوں کہ اللہ ہی اللہ، ایک کوئی اللہ، اللہ نے رہ جانا ہے، اسیاں کلے کلے آیا تے کلیاں ہی ٹوٹ جانا ہے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ مجھے اور فاروق بھائی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ اسی طرح آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی، دل سے دل کی باتیں ہوتی رہیں گی۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔